बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 8 मार्च से लेके 14 मार्च 2026 यह हफ्ता तमाम देखने वालों के लिए कैसा रहेगा। अपने वजूद की पाकीज़गी और बद असरात से हिफाजत के लिए अभी ऑर्डर कीजिए अर्के पाकीज़ा SayyidAliZanjani.com पे। बुर्ज हुम्मल एरीज इस वीक का आगाज़ रिलेशनशिप में बेहतरी, शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, ख़रीदारी करने का मौका, घर से बाहर खाना पीना हो सकता है, घर का माहौल खुशगवार। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा हादसात का अंदेशा है। सदका खराब देकर घर से निकलिएगा, अजनबी अफराद से मोहतात रहें, खर्चा बढ़ेगा, लहजे में तलखी, ताल्लुकात की खराबी। इस वीक का अख्ताम खुशबख्ती लेकर आएगा, मुकद्दर बख्त आपका सवर जाएगा। मुझे 100 टॉरस ये पूरा का पूरा हफ्ता आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक समझ लें कि ख़तरनाक हद तक ख़राब है कि ना कोई काम करें ना कोई वादा करें, क्योंकि वादा वफा नहीं हो पाएगा। कर्ज ले लेंगे तो जान छुड़ाना मुश्किल हो जाएगा, दे दिए तो मिलेंगे कोई नहीं। रिलेशनशिप में अलहदा ख़राबी, चलते हुए काम अचानक रुक जाना, सुस्ती, काहली, बेचैनी, सेहत का ख़राब होना, कानूनी मामलात में दुश्वारी रहना, नौकरी पेशा अफराद के लिए मुश्किलात, कारोबारी अफराद के लिए दबाव की सूरत हाल। गर्ज़ के कोई भी चीज़ इस वीक में आपका साथ नहीं दे रही है। ये पूरा हफ्ता समझे आपका छुट्टी का है। बुर्ज जौज़ा जमनाए इस वीक का आगाज़ आपका मोहब्बत प्यार से मुंतहा होता हुआ दिखाई देता है। रूहानी शख्सियत से मुलाकात भी मतवक्को, इनाम लॉटरी निकलेगा, ट्रेडिंग में दिलचस्पी रहेगी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो सकती है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा खर्चा बढ़ाएगा, सेहत ख़राब हो सकती है, कीमती चीज़ें गुम सकती हैं, चोरी चकारी का अंदेशा, सर्विसेज में प्रॉब्लम रहेगी। इस वीक का अख्ताम बहरहाल शरीका हयात से ताल्लुकात बेहतर, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, ख़रीदारी करने का मौका मिलेगा। रूहानी ताकतों का ख़जाना, ऊँट की हड्डी की दानों की तस्बीह अभी ऑर्डर कीजिए SayyidAliZanjani.com पे। बुर्ज सरतान कैंसर इस वीक का आगाज़ घर का माहौल खुशगवार, ज़ात वक्त फैमिली के साथ गुजरेगा, तज़ीन और आइश में दिलचस्पी बढ़ेगी, अपनी ज़ाती गाड़ी सवारी चेकअप मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा, माजी में किए गए अमाल फ़ायदा दे देंगे, बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर आयाम। लेकिन दरमियानी हिस्सा और वीकेंड ये इंतहाई दुशवार गुजार है, जिसमें महबूब से लड़ाई झगड़ा, बच्चों की बेअदबी, सेहत का ख़राब होना, कानूनी मामलात में जुर्माने की सूरत हाल रहना और वीज़ा रिफ्यूज़ल हो जाना, गर्ज़ के हर काम में प्रॉब्लम रह सकती है। बुर्ज असद लियो मतवक्को है कि इस वीक का आगाज़ अंदरून मुल्क सफ़र से रहे, कारोबारी हलकों में तेज़ी का रुझान, मुनाफे का रुझान रहेगा, बहन भाइयों का साथ होगा, मसरूफियत बढ़ जाने से नींद पूरी ना होगी। इस वीक का दरमियानी हिस्सा घर के माहौल को डिस्टर्ब करेगा, लड़ाई झगड़े का अंदेशा, वालदा की सेहत का ख्याल रखें, घर में कोई महंगी चीज़ ख़राब हो जाने से भी भारी किस्म की जो भारी ख़र्चा जो है वो आपका हो सकता है। अलबत्ता तब्दीली रहाइश के लिए, तब्दीली नौकरी या तब्दीली आदात के लिए ये वक्त मौजूद नहीं है। वीकेंड आपके लिए बहरहाल अच्छा है, जिसमें मूड भी खुशगवार रोमांटिक रहेगा, इनाम लॉटरी निकल सकती है, ख्वाहिशात की तकमील, किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को। बुर्ज सुमला वर्गो इस वीक का आगाज़ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को पैदा करेगा, लोबल लहजे में नरमी, शाइस्तगी, दूसरों से दिल की बात कहने में आसानी रहेगी, खुशखुराकी करने का मौका, दोस्तों से मुलाकात मतवक्को, रिश्तेदार आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा मुश्किलात से भरपूर, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, बहन भाइयों से लड़ाई झगड़े का अंदेशा, दोस्त मायूस करेंगे और कोशिश करें कि बहस जितनी कम हो उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा है। वीकेंड बहरहाल आपके लिए खुशगवार है कि जिसमें घर वालों का साथ रहना, घर में खुशी मिलना, घर में मेहमान आ जाना और दिल की बात दिल तक पहुंच जाना। किसी भी किस्म के जिस्मानी दर्द से शिफा के लिए अभी ऑर्डर कीजिए ज़ैतुश्शिफा SayyidAliZanjani.com पे। बुर्ज मीज़ान लिब्रा की अगर बात करें तो इस वीक का आगाज़ ख़ुद एतमादी से, हौसलामंदी से, शिफा याबी से, किसी भी काम की इब्तिदा नेक साबित हो सकती है, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, इनकम आमदन में बेहतरी, खरीदारी करने का मौका, शराकदारों के साथ मामलात बेहतर, कारोबारी मामलात में बेहतरी के इम्कान। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा मायूस कुन है, ख़र्चा बढ़ेगा, आपके तल्ख जुमले दूसरों से ताल्लुकात को ख़राब कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा जो जासूसी किस्म की कैफियत है उससे दूर रहें तो ज़्यादा बेहतर है। खुशखुराकी बीमार करेगी, डॉक्टर पे जाना पड़ेगा या घर में कोई बड़ा बुज़ुर्ग बीमार हो सकता है। वीकेंड की अगर बात करें तो मतवक्को है कि अंदरून मुल्क सफ़र हो जाए, बहन भाइयों का साथ रहेगा, कारोबारी मामलात में मुनाफे का रुझान रहेगा। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो इस वीक का आगाज़ खर्चे से होता हुआ दिखाई देता है, तन्हाई का शिकार, नज़रबद का शिकार रहेंगे, बैरून मुल्क जाना या इमिग्रेशन के मामलात में बहरहाल आसानी है,
لیکن نوکری پیشہ افراد کی نوکری اچانک ختم ہو سکتی ہے، چلتے ہوئے کام بگڑ سکتے ہیں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ غیر مستقل مزاجی ہونے سے تعلق بھی خراب ہوگا، چلتے ہوئے کام بھی خراب ہوں گے۔ جو لوگ پہلے سے ناراض ہیں ان کو مزید ناراض کر لیں گے، بلکہ کچھ نئے پیارے لوگوں کو بھی ناراض کر سکتے ہیں، اس سے کچھ چھوڑ کے بھی جا سکتے ہیں۔ ویکنڈ ہے آپ کے لیے کہ ویکنڈ پہ جو بھی آپ نے کرنا ہے 13 اور 14 مارچ یہ 2 دن آپ کے لیے ہیں۔ اس میں آپ نے دل کی بات کرنی ہے یا پیسہ کمانا ہے یا گھر میں رشتہ داروں سے ملنا ہے، کسی سے فائدہ لینا ہے، تو ان 2 دنوں میں کیجیے گا۔ برج قوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز کسی ایک درینہ خواہش کی تکمیل سے خوشی میسر آئے گی۔ کام کاج کاروبار میں منافع کا رجحان، دوستوں ہمراز ایڈوائزرز کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع، کسی تقریب میں شرکت متوقع، آن لائن ٹریڈنگ کرنے والوں کے لیے فائدے کا رجحان رہے گا۔ بہن بھائیوں کا ساتھ ہو سکتا ہے، کسی روحانی پیشوا سے ملاقات رہے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خرچہ بڑھے گا، تنہائی ہوگی، دھوکہ دہی فراڈ پیدا ہو سکتا ہے۔ اپنے کان آنکھیں کھلی رکھیں، سنی سنائی باتوں پر یقین نہ رکھیں جب تک آپ خود اس کو دیکھ نہ لیں۔ قرض لینے اور اتارنے میں دونوں جانب پرابلم ہے۔ شریک حیات کی صحت خراب ہوگی، امیگریشن یا ویزا ریفیوزل کی صورتحال سامنے آ سکتی ہے۔ اس ویک کا اختتام بہرحال آپ کو کرے گا پرسکون، فیملی سے تعلقات کو کرے گا بحال، سیر و تفریح کا ارادہ بنائے گا۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZanjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جدی کیپریکون، اس ویک کا آغاز مستقل مزاجی ہونے سے ادھورے کام پائے تکمیل کو پہنچیں گے۔ بے روزگار افراد کوشش کریں، کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ ترقی پروموشن کا عنصر غالب، دوسروں سے کام لینے میں آسانی، گھر میں مہمانداری ہو سکتی ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ دوستوں سے ہمراز سے لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، بہن بھائیوں سے اختلافات رہے گا۔ بچوں کی ازدواجی زندگی وبال جان بن سکتی ہے۔ محبوب کی صحت کی خرابی یا محبوب سے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، بچوں کی بیرا روی بھی آپ کو پریشان کرے گی۔ اور ویکنڈ کی بات کریں تو اس میں جناب خرچہ زیادہ ہے، بے چینی زیادہ ہے، لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ برج دلو ایکویریس، اس ویک کا آغاز اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کریں۔ 8 اور 9 تاریخ کو بیرون ملک جانے والوں کے معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے، بزرگوں کی جانب سے سپورٹ رہے گی اور مقدر وقت آپ کا ساتھ دے گا۔ لیکن بدھ کے بعد سے چیزیں بہت زیادہ ڈسٹربنگ ہے۔ غیر مستقل مزاجی، کام ادھورے رہنا اور تحمل مزاجی آپ میں موجود نہیں ہے۔ گھر کا ماحول خراب ہونے سے ذہن آپ کا منتشر رہے گا۔ البتہ ویکنڈ کی اگر بات کروں تو وہ آپ کے لیے اچھا، کسی تقریب میں شرکت متوقع، روحانیت کا عنصر غالب رہے گا، دوستوں سے ملاقات متوقع، کام کاج کاروبار اس ویک کے اختتام تک فائدہ دے دیں گے۔ برج حوت پائسس، اس ویک کا آغاز ناامیدی، مایوسی، ہرڈلز، رکاوٹیں، نوکری پیشہ افراد اپنے اوپر بوجھ کی کیفیت محسوس کریں گے، خرچہ بڑھے گا، وراثت کے معاملات سر ابھار سکتے ہیں، رشتہ دار مایوس کریں گے، سسرال سے ملاقات متوقع، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ اس ویک کے درمیانی حصے میں نیند پوری نہ ہونا بے چینی کو پیدا کرے گا، والد سے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، بیرون ملک جانے میں دشواری متوقع ہے کہ سفر میں رکاوٹیں پیش آئیں، بہن بھائیوں سے اختلاف ہو، جس بھی کام میں ہاتھ ڈالیں گے مثبت نتائج حاصل نہ ہوں گے۔ لیکن ویکنڈ 13-14 تاریخ ہے آپ کی، اس میں اپنے ضروری کام انجام دیں جس میں ترقی پروموشن کا عنصر غالب، مستقبل کے حوالے سے اہم مشاورتی فیصلے متوقع ہیں، بے روزگار افراد کو بہتر روزگار مل سکتا ہے، کسی اہم فرد شخصیت سے ملاقات متوقع ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔